अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहां कोरोना वायरस से हमारी मेडिकल टीमें लड़ रही हैं, वहीं गुज़िश्ता रोज़ DHQ भिंबर में दिल के मर्ज़ में मुब्तला एक मरीज़ को टेम्पररी पेस मेकर, जिसको आम ज़बान में नाजरीन दिल की आर्जी बैटरी भी कहते हैं, डाली गई। नाजरीन, आपको बताते चलें कि ये प्रोसीजर आज़ाद कश्मीर में पहली बार भिंबर में ही किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब भी रहा। इसी सिलसिला में आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर महबूब अहमद साहब, MS भिंबर हैं। इनसे जानते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप इन हालात में कि जब एक जगह से दूसरी जगह जाना अमली तौर पर मुश्किल है, आप हॉस्पिटल तशरीफ़ लाए और जिस हवाले से आपने यहाँ आने की जो एक काविश की है, ये एक बड़ा अहम मामला है। और आज़ाद कश्मीर में जिस तरह से आपने ज़िक्र किया कि सबसे पहली दफ़ा किसी मरीज़ को दिल की आर्जी बैटरी, जिसे हम पेस मेकर कहते हैं, ये डाली गई है। पेस मेकर एक ऐसा आला है जिसके ज़रिए दिल के वो मरीज़ जिनकी धड़कन बिल्कुल ख़त्म हो रही होती है और वो जो है बड़ी तेज़ी से मौत की तरफ जा रहे होते हैं, उनको बचाने के लिए ये एमरजेंसी प्रोसीजर है जो किया जाता है। और इस हवाले से मैं अपनी टीम का यहाँ ज़िक्र करना बड़ा अच्छा समझूंगा कि हमारे कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर तनवीर साहब और उनकी टीम, जिनमें डॉक्टर अब्दुल्ला साहब और दीगर स्टाफ मेंबर्स शामिल थे, उन्होंने एमरजेंसी में आने वाले मरीज़ को फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करते हुए ये पेस मेकर डाला, जिससे मरीज़ की ना सिर्फ जान बच गई बल्कि इलाके में एक अच्छी खबर भी ये गर्दिश कर रही है कि ये अच्छा इक़दाम हुआ है। ठीक नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ जिन डॉक्टर साहिबान ने इनका ऑपरेशन किया उनसे भी आपको मिलवाते चलें। हमारे साथ मौजूद हैं कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर तनवीर हुसैन शाह साहब। जी डॉक्टर साहब, आप हमें जो आपने गुज़िश्ता रोज़ ये जो ऑपरेशन किया है, टेम्पररी पेस मेकर आपने डाला मरीज़ में, ये क्या चीज़ है, इसके बारे में बताएं और क्यों कर आपको ज़रूरत महसूस हुई कि आपको इमीडिएट ये एक्शन आपको लेना पड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हारून, बहुत शुक्रिया, आपने अगेन जो है ये काविश की है, आप दोबारा यहाँ तशरीफ़ लाए और इस हवाले से मेरा पॉइंट ऑफ व्यू लेने आए हैं। तो मैं अपने नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि जो टेम्परेरी पेस मेकर या दिल की आर्जी बैटरी है, ये हम उस कंडीशन में लगाते हैं जब मरीज़ की दिल की धड़कन जो कि नॉर्मली 70 से 100 के दरमियान होती है, अगर उससे बहुत नीचे आ जाए तो उस सूरत में मरीज़ की जान बचाने के लिए हम टेम्परेरी पेस मेकर या दिल की आर्जी बैटरी जो है वो मरीज़ के अंदर इम्प्लांट करते हैं। तो ये जो मरीज़ जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, ये हमारे पास एमरजेंसी में जब ये हमारे पास प्रेजेंट किए तो उनकी दिल की धड़कन सिर्फ 35 बीट्स पर मिनट यानी 35 तक जो है वो नीचे गई हुई थी और उसकी वजह से उनका ब्लड प्रेशर ड्रॉप कर रहा था। और अगर हम इमीडिएटली कोई भी प्रोसीजर या इंटरवेंशन ना करते तो ये लाइकली था कि ये मरीज़ सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। ठीक है, ये डॉक्टर साहब कम से कम कितनी होती है ये बीट जो है? जी, जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि कम अज़ कम आपकी जो हार्ट बीट है वो 60 से लेके 100 के दरमियान होनी चाहिए। जब भी उससे नीचे आएगी हार्ट बीट तो उसकी वजह से ये होगा कि मरीज़ का जो दिल है वो प्रॉपरली पंप नहीं कर रहा होगा और इतना वो इफ़ेक्टिव काम नहीं कर रहा होगा कि बाकी जिस्म में वो ब्लड सप्लाई हो सके। तो इस सिनेरियो में ये था कि जैसे हमारे पास मरीज़ आया तो हमारे पास इतना टाइम नहीं था कि हम यहाँ से इनको किसी और सेंटर पे रेफ़र भी कर सकते। तो फिर एमरजेंसी में हमने आल्दो कि ये इससे पहले आज़ाद कश्मीर में परफॉर्म नहीं किया गया था, तो फिर भी हमने अपने तौर पे ये अरेंज किया हुआ था पेस मेकर। तो हमने ये रिस्क लिया कि मरीज़ की जान बचाना ज़रूरी है, तो हमने इंटरवेंशन की और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने करम किया और सक्सेसफुली हमने मरीज़ को पेस मेकर इंसर्ट किया। उसके बाद उनका हार्ट रेट स्टेबल हो गया। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको कैसा लग रहा है कि पूरे आज़ाद कश्मीर भर में ये पहला पेस मेकर जो है वो इंसर्ट की है, तो आपको कैसा फ़ील हो रहा है लोगों की तरफ से? तो वैसे सोशल मीडिया पे तो आप माशाल्लाह छाए हुए हैं इस वक्त जो है ना, क्योंकि ये भिंबर में पहली बार हुआ, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे बिलीव करता हूँ कि जब आपकी विल पावर हो, आप के अंदर एम्बिशन हो, आप करना चाहें तो आप कहीं भी डिलीवर कर सकते हैं किसी तरह के भी सर्कमस्टांसिस में। तो जब मैं भिंबर में फ़र्स्ट टाइम आया तो ये मेरा विज़न था कि इंशाल्लाह मेरी ये कोशिश होगी कि जो बेस्ट पॉसिबल सर्विसेज हैं हमारे लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर वो हम अपने पेशेंट्स को प्रोवाइड करेंगे। तो उनमें से एक ये मेरा ड्रीम था कि जो पेस मेकर है यहाँ पे अवेलेबल हो और मैं जो मेक श्योर करूँ कि ये पेस मेकर जो है वो हमारे मरीज़ों को रेडिली अवेलेबल हो। तो मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा खुशी है क्योंकि इट्स जस्ट लाइक अ ड्रीम कम ट्रू। और
دوسری سب سے بڑی خوشی کی بات جو ہمارے کسی بھی ڈاکٹر کے لیے ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا پیشنٹ جو ہے وہ ریکور ہو جائے اور اس کی جو پرابلم ہے وہ سالو ہو جائے, کسی مریض کی جان بچ جائے. اس سے بڑھ کے خوشی کی بات ہو نہیں سکتی. باقی اللہ پاک کا بڑا کرم ہے, مجھے اپنے ایریا نے, اپنے لوگوں نے بہت زیادہ رسپیکٹ دی ہے, اور یہ رسپیکٹ اور یہ جو عزت ہے, حوصلہ افزائی ہے, یہی میرے لیے بھی جو ہے وہ مزید جو اور بہتر کام کرنے کے لیے جو ہے ایک قسم کا حوصلے کا کام کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ کیا فیوچر میں بھی اس طرح کے پروسیجرز ہوں گے؟ جی اٹس اے ویری گڈ کویسچن. یہ ایسا پروسیجر ہے جس کی ہر ٹائم ضرورت ہے کسی بھی سینٹر میں. تو میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے جو آزاد کشمیر کے باقی بھی سینٹرز ہیں کارڈیالوجی ریلیٹڈ, اور باقی جو DHQ لیول کے ہاسپٹلز ہیں, تو انشاءاللہ وہاں پہ بھی یہ پروسیجر جلدی سے جلدی سٹارٹ ہوگا. کیونکہ دیکھیں یہ ایسا پروسیجر ہے جو آپ کی لائف اینڈ ڈیتھ کے بیچ میں ڈیسیژن میکر ہے. تو ہمارے جو قریب ترین جو ہمارے کارڈک سینٹرز ہیں وہ یا تو جہلم میں یا وزیر آباد میں یا پھر راولپنڈی میں ہیں, تو وہاں تک اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ پیشنٹ وہاں تک پہنچ سکے. تو میں یہی چاہوں گا کہ یہ پروسیجر سارے سینٹرز پہ ہو, ہر DHQ لیول پہ یہ ہو, تاکہ ہمارے مریضوں کی جان بچ سکے. اور انشاءاللہ DHQ بھمبر میں انشاءاللہ وی ول میک شیور کہ ہم اس کو مزید کنٹینیو کریں. اور اگر ہمارا کوئی پیشنٹ اس کنڈیشن کے ساتھ آتا ہے کہ جن کو کمپلیٹ ہارٹ بلاک یا دل کی دھڑکن بہت زیادہ کم ہو, تو ہم دوبارہ بھی یہ پروسیجر کریں گے اور انشاءاللہ مزید بہتر انداز سے کریں گے. کیونکہ جب آپ پہلی بار کوئی چیز کسی ایسی جگہ کر رہے ہوتے ہیں جہاں وہ پہلے نہیں ہوئی ہوتی, تو اس میں کچھ ڈیفیشنسیز رہ جاتی ہیں. تو جو میرے کچھ جو دوست ہیں وہ اس حوالے سے مجھے گائیڈ کرتے رہتے ہیں. تو انشاءاللہ وی ول میک شیور کہ جو ہماری کچھ تھوڑی بہت ڈیفیشنسیز یا کچھ جو SOPs ہمارے ابھی تک مسنگ ہیں اس سارے پروسیس میں, انشاءاللہ وہ بھی ہم بہتر کریں گے اور اگلی بار زیادہ بہتر اور افیکٹو طریقے سے ہم ڈیلیور کر سکیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو ڈر نہیں لگا کہ آپ یہ آزاد کشمیر میں پہلی بار یہ کرنے جا رہے ہیں, اس کے نتائج الٹ بھی آ سکتے تھے, تو آپ کو ذرا بھی خوف نہیں آیا اس چیز کو لے کر؟ اچھا دیکھیں, اللہ پاک کا بڑا کرم ہے, اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل کہ میرے جو سپروائزرز ہیں, جو میرے ٹیچرز ہیں جن سے میں نے ٹریننگ لی, انہوں نے مجھے ٹرین ہی اسی بات کے لیے کیا تھا کہ بیٹا جب بھی آپ نے کسی بھی ایمرجنسی سچویشن میں کام کرنا ہے تو آپ نے پینک نہیں ہونا, اپنی نروز پہ کنٹرول رکھنا ہے. تو ڈیفینیٹلی آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ جب بھی آپ اس طرح کا ڈیئرنگ سٹیپ لینے جا رہے ہوں جس میں آپ کے پاس نہ تو کوئی سینئرز کا بیک اپ ہو, نہ کوئی اس طرح کی اور ایکوپمنٹ یا فیسلٹیز ہائی فائی ہوں, یا اگر آپ مطلب کارڈک سینٹر کے اندر یہ کام کر رہے ہوں تو وہاں پہ تو ایک ٹیم ورک ہوتا ہے, بہت سے سینئرز جونیئرز آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ یہ میرے لیے واقعی ایک اس طرح کی فیلنگ تو آئی مجھے, لیکن پھر مجھے جو دوسری سائڈ پہ یہ تھا کہ اگر میں یہ سکسیزفلی کر لوں گا تو انشاءاللہ یہ پیشنٹ کی جان بچانے کے لیے افیکٹو ہوگا. تو وہ چیز جو ہے نا اس نے مجھے موٹیویٹ کیا, اور میں نے الحمدللہ پھر اس کو جب کیا تو الحمدللہ فرسٹ گو میں نے اس کو سکسیزفلی کمپلیٹ کر لیا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کا, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ایسے ہی کامیابیوں سے نوازے. ناظرین, یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جہاں ہم کھڑے ہیں یہ کارڈیالوجی سینٹر یا کارڈیالوجی وارڈ جو ہے یہ بھی انہی کی مرہون منت ہے, اس میں بھی ان کا ایک واضح کردار جو ہے دیکھنے کو ملا. ناظرین, ہمیں ایسے ڈاکٹرز حضرات کے لیے دل سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت دے اور ہمارے لیے ایسے ہی اپنی جو توانائیاں ہیں وہ صرف کرتے رہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ہارون رشید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.